अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बलूचिस्तान इंसिडेंट के बाद आज DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और खातून सहाफ़ी ने DGISPR से ये सवाल किया कि दहशतगर्द आपसे ज़्यादा ताकतवर हैं, अगर वो आपसे ज़्यादा ताकतवर नहीं तो आप कमज़ोर क्यों हैं। खातून सहाफ़ी का इतना ही सवाल पूछना था, DGISPR आग बगोला हो गया। ये नाज़रीन वीडियो देखते हैं, फिर माज़ी डिटेल में बात करते हैं। Sharp incline in terrorism, not on across Pakistan. So can you please tell us what's the reason behind this recent wave of terrorism, despite the fact that security forces are conducting numerous counter-terrorism operations all over the country? Thank you. अफजल साहब पहले कमेंट करें, देना। देखें, मैं पहले भी हम ये बात कह चुके हैं कि ये जो गर्द है इसके खिलाफ तो अफवाज पाकिस्तान कानून नाफिज करने वाले इदारे लड़ते हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ पूरी कौम ने लड़ना होता है। अगर आप इसका थोड़ा सा अहाता करें तो 2014 के बाद एक तमाम कंसेंसस बना था थ्रू नेशनल एक्शन प्लान, जिसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज और स्टेक होल्डर्स ने बैठ के फिर पिछली जो हुकूमत थी उसने उसको एक रिव्यू किया और रिवाइज नेशनल एक्शन प्लान, जिसमें 14 निकात, और वही 14 निकात जो से अभी विजन जो आपका अज़्म इस्तेहकाम है उसमें शामिल। तो दैट मीन्स कि दी ऑल स्टेक होल्डर्स आर ऑफ दिस ओपिनियन कि ये 14 काम करेंगे तो दहशतगर्दी का खात्मा होगा। तो आपने चूंकि सवाल किया कि दहशतगर्दी क्यों बढ़ रही है, तो आई थिंक विदाउट एनी नीड टू सी वेयर वी स्टैंड ऑन दोज 14 पॉइंट्स, तो आई वुड रिक्वेस्ट कि अगर वो 14 जो पॉइंट हैं वो मेरी मदद करें और यहाँ पे एक बार दिखा दें। इफ यू सी दिस, these are those 14 points which are a consensus points to fight the terrorism, the part of the revised national action plan. इन 14 पॉइंट्स में एक पॉइंट है which pertains to the kinetic, जो पहले मैंने रेड में लिखा हुआ है कि किसी मिलिट्री आर्म कॉन्फ्लिक्ट क्रिमिनल गैंग को ऑपरेट करने की इजाजत दी जाएगी। बाकी जितने पॉइंट्स हैं उसमें अगला पॉइंट आता है कि स्प्रेड ऑफ टेररिज्म को मीडिया से रोका जाएगा, जिसमें आप लोग बहुत बड़े स्टेक होल्डर हैं, मीडिया एंड सोशल मीडिया। उसके अंदर लिखा हुआ इलेक्ट्रॉनिक एंड सोशल मीडिया। इफेक्टिव मेजर्स लिए जाएंगे रिलीजियस सेक्टेरियन प्रोसिक्यूशन के, उसमें कहा गया है कि टेरर फाइनेंसिंग को रोका जाएगा, स्पेक्ट्रम को कर्व किया जाएगा, क्योंकि इलीगल स्पेक्ट्रम का और टेरर क्राइम एक नेक्सस एस्टैब्लिश्ड है। दिस इज राइट नाउ फ्रॉम 2014 दैट आवर पॉलिटिकल लीडरशिप ऑफ ऑल टाइप्स ऑफ ऑल प्रोविंसेस, ऑल पॉलिटिकल पार्टीज, दे एग्रीड ऑन दिस। उनका ये हमने करना है। उन्हें कहा कि काउंटर टेररिज्म केसेस का कोर्ट्स में उनके ऊपर मुस्तैदी से काम किया जाएगा। दैट मींस जुडिशरी इसके ऊपर कैपेसिटी बिल्डिंग की जाएगी, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट्स की रेगुलेशन रजिस्ट्रेशन की जाएगी, मदारिस की। यू कीप ऑन रीडिंग दिस पॉइंट्स। इसमें से जो एक पॉइंट विच इज द काइनेटिक, आई कैन टेल यू वेयर व्हाट वी आर डूइंग। मैं आपको फिगर्स दे देता हूं। 2024 में कानून नाफिज करने वाले इदारों 59,775 इंटेलिजेंस बेस्ड छोटे बड़े ऑपरेशन किए। 2025 में, अभी हम मार्च के मिड में हैं, we have conducted so far 11,654 intelligence based operations. This year we are doing at an average 180 intelligence based operations per day. और अगर आप ये देखें तो 1100 कोई 1250 के करीब दहशतगर्द जो से हैं 2024 और 25 में वासले जहन्नम किए जा चुके हैं। 563 के हमारे जवान इस राह में पाकिस्तान के अवाम की हिफाजत की राह में अपनी जान अल्लाह को सुपुर्द कर चुके। सो जो काइनेटिक आउट ऑफ दीज 14, जो कि टेररिज्म, आपने कहा कि टेररिज्म सर्च क्यों है, उस पर तो काम हो रहा है, हर वक्त हो रहा है, हर लम्हे हो रहा है। उसके लिए जानें दी जा रही हैं, उसके लिए लिम्स दिए जा रहे हैं, उसके लिए फौजियों के, पुलिस वालों के, आपकी लॉ इन्फोर्समेंट के, आपके सिविलियंस के बच्चे यतीम हो रहे हैं। बट दिस इज वेयर वी नीड टू फोकस। सेकेंडली इज रिलेटेड टू जो भी पहले भी बात की, चीफ मिनिस्टर साहब ने बात की, दैट इज दैट अफगानिस्तान जो सा है, वन ऑफ द रीजन ऑफ द सर्ज इन टेररिज्म इज दैट इन अफगानिस्तान जो सा है हर किस्म की जो दहशतगर्द एक्टिविटी है वो आहिस्ता आहिस्ता स्पेस मिल रही है, चाहे वो रीजनल है चाहे वो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। आप हमारे शवाहिद हैं फितना अल ख्वारिज के और बाकी दहशत, उनके अफगानिस्तान में मरकज़ हैं, उनके वहाँ पे लीडरशिप मौजूद है, तरबियत हो रही है, उनको वहाँ से रिक्रूटमेंट मिल रही है। अफगानीज इन्वॉल्व हैं ऑन पार्ट ऑफ the people who are coming here and blowing themselves up over here. So that is the second reason. The third reason is जब coalition forces का withdraw हुआ है तो night vision devices बड़ी तादाद में वहाँ पे मौजूद हैं जो कि available हैं इन दहशतगर्द organizations को, इन दहशतगर्दों को। The next reason is that we must understand and acknowledge that I think for the first time जो रियासत पाकिस्तान है वो इस इलीगल स्पेक्ट्रम के खिलाफ एक जिहाद कर रही है।
جس میں نارکو شامل ہے, جس میں اسمگلنگ شامل ہے, جس میں نان کسٹم پیڈ وہیکل شامل ہے, جس کے اندر یہ ایرانین پیٹرول, ایرانین ڈیزل کا جو بہت بڑا مافیا ہے وہ شامل ہے. ہر طرح کا آپ اس میں مافیا, اس میں کاؤنٹر فیٹ کرنسی, اس کے اندر ہر قسم کا جو انلیگل اسپیکٹرم جہد ہو رہی ہے, وچ از دا بلینز آف ڈالرز, ہنڈریڈز آف بلینز آف ڈالرز کا یہ مافیا ہے. وہ جو مافیا ہے وہ نہیں چاہتا کہ ان کی یہ جو ایک اتنے عرصے سے آزادی کے ساتھ جو وہ اس ملک کو کھوکھلا کر رہے اندر سے, اس کام کو ختم ہو. تو دین دے آلسو سپورٹ these violent actions, this terrorism against. And lastly, in my view, these enemies of the state who don't want that Pakistan کے جو عوام ہے اور ریاست جو سی اپنا potential جو سا ہے اس کو exploit کر سکے اور progress کرے. To keep the state of Pakistan down and to keep the progress of the people of Pakistan down, then they use these proxies, these terrorist organizations who have no ideology, who have and no logic. یہ ان کے ہاتھوں میں کھلونا بنتی ہیں, جس کی آپ نے ابھی سنا بھی کہ کس طرح ان کے لیڈر جو سے ہیں, they themselves acknowledge that we are used. I just want to add one point. جس طرح جنرل صاحب نے کہا ہے کہ یہ جو بلوچستان کے کانٹیکسٹ میں گیجٹس کا بہت بڑا ایک وہ ہے, لیکن اس سے زیادہ ایک اور چیز ہے جو باقی اسلام آباد, باقی پاکستان اس کو ریئلائز کرتا ہے, لیکن بلوچستان کے کانٹیکسٹ میں جب پچھلی حکومت میں جب ایک امپیچمنٹ کی پالیسی آئی تھی, ٹی ٹی پی کی صورت میں ہم دیکھ رہے تھے کہ ان کو جیلوں سے نکالا جا رہا تھا, آبادکاری کی باتیں ہو رہی تھی. سیم پریکٹس واز ڈن ان بلوچستان. وہ جو ٹیررسٹ گروپس تھے, جو سیپریٹسٹ گروپس تھے, ان کے کتنے سارے ایسے کمانڈرز تھے جن کو جیلوں سے چھوڑا گیا اور انہوں نے واپس جا کے کیمپس اسٹیبلش کر لیے, اور وہ کیمپس اسٹیبلش کر کے دوبارہ ریاست. تو یہ جو ایک امپیچمنٹ کی پالیسی تھی وہ بھی ایک میجر ریزن ہے. اور یہ جو ایک کنفیوژن ہے بلوچستان کے کانٹیکسٹ میں, ریاست یا آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ٹیررزم ان دا نیم آف ریلیجن, اٹ از ٹیررزم ایوری ویئر اور ایوری ون سیز دیٹ. اور ان آر کیس یہ جو وائلنس ہے جس کا میں نے جیسے پہلے کہا کہ نہ ہماری روایت سے تعلق, نہ ہمارے حقوق سے تعلق, اور نہ اکانومی سے اس کا کوئی تعلق, اس ٹیررزم کو آپ میڈیا نے یہ نام دیا ناراض بلوچ کا. دس نیم واز گیون بائی یو, آئی ایم ناٹ فنگرنگ اینی ون آف یو, بٹ دس واز انیشیٹڈ بائی دا میڈیا کہ یہ ناراض بلوچ. یہ کون سی ناراضگی ہے ٹیررزم میں؟ اور پھر کانسٹیٹیوشن کے جو آرٹیکل 5 ہے, اٹ از ویری کلیئر, انکنڈیشنل لوئلٹی. فار دیٹ یہ ضروری نہیں ہے کہ بے روزگاری ہوگی تو میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا, مجھے اگر سڑک بجلی نہیں ہوگی تو میں وائلنس پہ اتراؤں گا. رائٹ آف وائلنس جو ہے وہ مونوپلی جو ہے وہ صرف اسٹیٹ کے پاس ہے, وہ چاہے اسٹیٹ آف پاکستان ہو یا کوئی اور اسٹیٹ ہو. تو اس رائٹ کو جب کوئی ایکسرسائز کرتا ہے تو اس کو ایز اے ٹیررسٹ ہی ٹریٹ کرنا پڑے گا. میرا جو دکھ ہے, میرا جو وہ ہے, وہ فار لاسٹ مینی ایئرز میں اس کی بار بار پرچار کر رہا ہوں کہ اس ٹیررزم کو, اس وائلنس کریں. یہ وائلنس جو ہے وہ ہر جگہ پر سیم ہے. اور مقصد کیا ہے؟ مقصد صرف ایک ہے کہ اب آپ اندازہ لگیں. جی تو ناظرین, یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو کے بارے میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ.